बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामईन, आज हम अल्लाह के एक प्यारे नबी आदम सानी हज़रत सैयदना नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र खैर सुनेंगे। आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं जनाब शीस अलैहिस्सलाम, जनाब शीस के बेटे हैं जनाब यानस, यानस के बेटे हैं कैनान, कैनान के बेटे हैं मेलाइल, मेलाइल के बेटे हैं यारद, यारद के बेटे इदरीस, इदरीस के बेटे मुतवश्शिह, मुतवश्शिह के बेटे लमक नेक नाम, और लमक नेक नाम के बेटे हैं हज़रत सैयदना नूह अलैहिस्सलाम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम दीगर पैगम्बरों की तरह आप भी अल्लाह की तौहीद का पैगाम आम करने तशरीफ़ लाए और आपने सही मानों में कौम की रहनुमाई फरमाई, कौम को तबलीग करते रहे, कौम को तरबियत देते रहे, और आपने 900 साल से ज़्यादा आपने तबलीग फरमाई अपनी कौम में। लेकिन आपकी कौम शिर्क में, बुत परस्ती में इस कदर डूबी हुई थी कि वो एक एक नहीं बल्कि 5-5 खुदाओं की वो पूजा करते थे। इनके बड़े बड़े बुत थे, वद था, सवा था, यऊक और नसर। ये 5 बड़े इनके खुदा थे जिनको वो खुदा समझते और उनको पूछते। और अल्लाह का नबी पूरी बस्ती में घूमते, रोजाना जाते और फरमाते, कौम बाज आ जाओ, फ़अबुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, ला इलाहा गैरुहु, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन, ज़रा गौर करें, अल्लाह के नबी का स्टेमिना, अल्लाह के नबी का हिल्म, अल्लाह के नबी का सब्र देखें। 900 साल, 900 साल मुसलसल अल्लाह का नबी तबलीग फरमाते रहे, और आपकी उस दावत तबलीग पर लब्बैक कहने वाले 80 मर्द और ख़वातीन सामने आती हैं। कुल 900 साल और 80 मर्द और ख़वातीन। चुनांचे जब आप अपनी कौम को फरमाते कि अल्लाह वादहू ला शरीक की तौहीद की तरफ आ जाओ, तो कौम एक ही जवाब देती कि ए नूह, हमारा वक्त ज़ाया ना करो, बल्कि आपकी क्या हैसियत है, मा अंता इल्ला बशरुम मिस्लुना, आप तो हमारी तरह के एक बशर हो, आप खाते पीते उठते बैठते हमारे अंदर हो, तो आपको हम कैसे मान लें और आपकी बात कैसे मानें, और हम अपने खुदाओं को किस तरह से छोड़ सकते हैं। चुनांचे मालिक अर्ज़ो समा के पैगंबर ने जिस वक्त उनसे बावजूद इतनी कोशिश के वो कौम बाज ना आई, तो मालिक कौनैन की बारगाह में अल्लाह के पैगंबर ने अर्ज़ की, मालिक अब तू ही इस कौम को देख, इन्होंने मेरी बात को तस्लीम नहीं किया। अल्लाह वादहू ला शरीक ने हुक्म दिया कि ए नूह, फस्नइल फुल्क बिअयुनिना, एक कश्ती बनाइए हमारी आंखों के सामने। जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और उन्होंने एक डिजाइनिंग आपकी खिदमत में अर्ज की कि आपने किस तरह की कश्ती, किस तरह की बनावट से तामीर करनी है, बनानी है। चुनांचे आप जंगल में गए, लकड़ियां काटने लगे, लोग आते और पूछते कि आप क्या कर रहे हैं, तो आप फरमाते मैं कश्ती बना रहा हूं। तो वो लोग काके लगाते और वो हंसते और वो कहते कि यहां जंगल है, यहां कहां पानी नहीं है, तो यहां सैलाब कहां आएगा, समुंदर कहां आएगा, दरिया कहां आएगा, कश्ती तो पानी पर चलती है। माज़अल्लाह वो आपके हवाले से और हर्जा सराई करते हुए कहने लगे कि ये तो बहक गए हैं, माज़अल्लाह, अल्लाह का नबी नूह अलैहिस्सलाम बहक गए हैं, ये अजीब इनकी हालत हो गई है कि ये कश्ती बना रहे हैं, पानी है ही नहीं है और ये कश्ती बना रहे हैं। अल्लाह वादहू ला शरीक की तरफ से पैगाम आया, नूह आप हमारे पैगंबर हो, आप कश्ती बनाओ। चुनांचे जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती को बना चुके, तो ये कश्ती जब बन के तैयार हुई तो तफासिर में आते 550 फुट लंबी है, 90 फुट चौड़ी है, और तकरीबन 50 फुट के करीब ये ऊंची ये कश्ती तैयार हुई, जिसकी 3 मंजिलें। अब इस बदबख्त कौम ने इस कश्ती के अंदर गंदगी को डाला। अल्लाह के नबी परेशान हो गए कि ये कश्ती मालिक मैंने तेरे हुक्म पर बनाई है, अब इसके अंदर इन्होंने गंदगी को डालकर इसको भर दिया। अल्लाह का करना, इस कौम पर एक ऐसी बीमारी आ गई कि सारे जनाब परेशान हो गए, और उसका इलाज उनके सामने ये आया कि उन्होंने बतौर इलाज उसी कश्ती से वही गंदगी उठाकर अपने जिस्मों पर मलनी शुरू की, ताकि न सिर्फ ये कि वो सारी कश्ती साफ हो गई, बल्कि
اس کو انہوں نے بالکل دھو دیا۔ جس وقت اللہ تعالیٰ کی مرضی آئی کہ اس قوم پر عذاب کو مسلط فرمائے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ اے نوح سارے اہل ایمان کو اس کشتی میں بٹھاؤ اور آپ ہر جانور ہر جاندار کا ایک ایک جوڑا بھی اس کشتی میں بٹھاؤ۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام نے تمام جانداروں کے اس وقت جو موجود تھے ان کا ایک ایک جوڑا اس کشتی کے اندر رکھا، تمام اہل ایمان کو کشتی میں بیٹھنے کا حکم دیا۔ تو جیسے ہی یہ لوگ کشتی میں بیٹھے اللہ کی طرف سے تیز موسلادھار بارش شروع ہو گئی، اور وہ بارش اس قدر طوفان کی شکل اختیار کر گئی کہ ہر طرف جل تھل، ہر طرف پانی پانی ہو گیا۔ آپ کا بیٹا اسی پانی میں غوطے کھا رہا تھا تو آپ نے اس بیٹے کو فرمایا کہ اے میرے بیٹے آ جا، تو بھی کشتی میں سوار ہو جا۔ کہنے لگا نہیں، میں کشتی میں نہیں بیٹھوں گا، بلکہ میں تو پہاڑی پہ چڑھ جاؤں گا، میں بچ جاؤں گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے مالک کونین کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ یہ میرا بیٹا ہے، یہ پیچھے رہ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہ لیس من اہلک، اے پیارے نوح یہ تیرا بیٹا نہیں ہے، یہ گمراہ ہے، یہ کافر ہے، اس نے تیری بات نہیں مانی، لہٰذا اس سے تیرا کوئی رشتہ نہیں ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا مالک تو بہتر جانتا ہے، تیرے فیصلے سب سے زیادہ بہترین ہیں۔ چنانچہ ایک ایسا طوفان کھڑا ہو گیا کہ ہر طرف پوری زمین پانی میں ڈوب گئی اور کشتی پانی پر تیرنے لگی۔ 6 مہینے یہ کشتی یوں ہی مسلسل پانی پر تیرتی رہی، اور جب اللہ کی منشا اور مرضی آئی تو 10 محرم الحرام کو یہ کشتی جودی پہاڑ پر جا کر ٹک گئی، اور آہستہ آہستہ وہ سیلاب کا، طوفان کا وہ پانی ختم ہونے لگا، زمین میں جذب ہونے لگا۔ معزز ناظرین، یہاں یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے وہ جب کشتی بنائی تو مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ اس کشتی پر آپ نے کچھ لکھا، اور وہ جو لکھا وہ کیا تھا، زمانہ دیکھیے کب کا، اور نوح علیہ السلام کشتی کے اوپر تحریر فرما رہے ہیں محمد علی فاطمہ حسن حسین، پنجتن پاک کے نام حضرت نوح علیہ السلام اس کشتی پر لکھ رہے ہیں۔ اور اسی لیے کہنے والا کہتا ہے اگر نام محمد را نیا ورد شفیع آدم، نہ آدم یافتے توبہ نہ نوح از غرق نجینا، کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام ان دونوں نے محمد و آل محمد کے وسیلے پیش کیے، اگر یہ وسیلے نہ ہوتے تو حضرت آدم کی توبہ کی قبولیت بھی نہ ہوتی، اور حضرت نوح علیہ السلام آپ کی کشتی بھی اس غرقابی سے بچ نہ پاتی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی یہ جو کشتی ہے یہ جودی پہاڑ پر کنارے پر جا کر ٹک گئی، اور اس عذاب کے اندر، اس سیلاب کے اندر وہ تمام لوگ آ گئے جو اس وقت منکرین تھے، اور ان کا خاتمہ ہو گیا، اور دنیا کے اوپر جو بچت ہوئی تو وہ کل 80 افراد جو اہل ایمان تھے، اور ان بچنے والوں میں حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی بھی نہیں ہے اور ان کا بیٹا بھی نہیں ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ بیوی نے بھی آپ کی نافرمانی کی اور بیٹے نے بھی آپ کے دین سے انحراف کیا، تو یوں اللہ وحدہ لا شریک نے ان 80 افراد کے ذریعے سے پھر اس دنیا پر انسانیت کا سلسلہ پھیلایا۔ اس لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے کہ وہ جو ایک انسانیت کا سلسلہ ہزاروں لاکھوں میں پہنچ چکا تھا وہ واپس گھٹ کے 80 افراد تک محدود ہو گیا۔ یہ اللہ کے پاکیزہ پیغمبر تھے، اپنی ڈیوٹی انہوں نے پوری کی، اللہ کے حکم کی تعمیل میں محنت اور قوت کے ساتھ آپ تبلیغ دین فرماتے رہے۔ انشاءاللہ العزیز کل ہماری گفتگو میں ایک نئے پیغمبر پاک کا تذکرہ ہوگا۔ ہمارا وقت اختتام پذیر ہوا، اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اور رمضان المبارک کی ان پرکیف اور بابرکت گھڑیوں اور ساتوں سے استفادہ کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔